ਤੈਨੂੰ ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਡਕਣਾ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਐਨੀ ਗੱਲ ਸਮਝਾਣੀ ਏ, ਵਕਤ ਦੀ ਏ ਵਾਗ ਵੈਰੀਆ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵੀ ਆਣੀ ਏ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪਾਗਲ ਸਿਰ ਫਿਰੇ ਆਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਜਰ ਲਾਂਗੇ, ਤੂੰ ਨਸ ਨਸ ਜਾਨ ਬਚਾਣੀ ਏ, वक्त दी ये वाग वैरिया साढ़े हाथ भी आनी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं AR व्लॉगर चैनल। आज के व्लॉग में चंद बड़ी खबरें हैं जिनका खुलासा करेंगे। 27 अप्रैल तक का टाइम दिया है इस इम्पोर्टेड हुकूमत को मुज़ाकरात के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कि आप तमाम सियासी जमातों को बिठाएं और उनके साथ मुज़ाकरात करें और हमें जनरल इलेक्शन की एक डेट दें। यानी कि अगर आप कहते हैं कि मुल्क लहदा इंतखाबात का मुतहम्मल नहीं है तो आप ऐसा करें कि एक ही डेट दे दें हमें इलेक्शन की, तमाम पार्टियों को बिठा के उनके साथ मशवरा करके, ताकि कल को कोई ये ना कहे कि ये हमसे नहीं पूछा या कोई दरख्वास्त दायर ना कर दे सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, कहीं पे भी कि हमें नहीं पूछा गया, हमसे मशवरा नहीं हुआ। सब जमातों को PDM में तो पहले 13 जमातें हैं, उनको उन्होंने कहा कि इकट्ठा करें और खान साहब के साथ मुज़ाकरात करें। तो खान साहब ने शाह महमूद कुरैशी का मुज़ाकरात के लिए उनको मुकर्रर किया है। तो अभी तक तो कोई मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू नहीं हुआ, लेकिन आज मैं खान साहब का बयान सुन रहा था। उन्होंने खिताब के दौरान ये कहा कि आप मई में असम्बलियाँ तहलील करें जनरल, जून जुलाई में इलेक्शन की तरफ आ जाएं। अगर इसके पीछे रहते हैं 3 माह, जुलाई में अगर ये करवाते हैं तो पीछे रहता है अगस्त, सितंबर और अक्टूबर। अक्टूबर को तो वैसे इनकी हुकूमत चली जानी है। अगर इनको अपनी जान बचानी है आइन के हाथों, खान साहब के हाथों नहीं, आइन के हाथों, क्योंकि आइन में 90 रोज़ से ज़्यादा हुकूमत नहीं रह सकती, ये निगरान हुकूमत है। लेकिन खैर ये कुछ हालात ऐसे हैं कि जिनकी वजह से ये मज़ीद आगे कर दी गई है। लेकिन कानून में ये बात है, जिस कानून का ये राग लापते थे, मियाँ साहब कहते थे ना कि ये जंगल का कानून नहीं है, इसको जंगल का कानून ना बनाएं, ऐसे ऐसे उंगलियां करके कहते थे जंगल का कानून ना बनाएं, 90 रोज़ में इलेक्शन करवाएं, आइन पर अमल करवाएं। तो अब वो मियाँ साहब आप तो भाग गए, अपने भाई को भी समझाएं कि इसको जंगल का कानून ना बनाएं इस मुल्क को, क्योंकि अगर मुल्क की अवाम ने ठान ली इलेक्शन करवाने की, ये मैं बता रहा हूँ, तो इनको भागने की जगह नहीं मिलेगी। ये जो कहते हैं ना कि हमने नहीं करवाने इलेक्शन, इनका बाप भी करवाएगा। ये तो अभी बच्चे हैं। ये कहते थे कि खान साहब को सियासत नहीं आती, तो ये सब ने देख लिया कि किन को सियासत नहीं आती। वो खुला जाते हैं जब ये फिर ये गिरफ्तारियां करते हैं, कभी किसी वर्कर को उठा लिया, कभी रहनुमा को उठा लिया, कभी किसी एंकर को उठा लिया, कभी किसी लॉयर को उठा लिया, कभी किसी के घर पे हमला कर दिया, किसी को डरा धमका लिया, जजेस के खिलाफ मुहिम चलाई। लेकिन ये सब आपकी बौखलाहट बता रहे हैं, आपके आप बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं। तो आपसे ये गुजारिश है कि अगर आपको लगता है कि खान साहब ने ये मुआहदे किए हैं, उन्होंने बेड़ा गर्क किया है मुल्क का, तो आप ये बताएं कि आप इलेक्शन करवा दें। फिर अगर आप आ गए, आपके 5 साल होंगे, आप मुल्क को सेट कर लें। 30 साल आपको मिले हैं पीछे, वज़ीर ख़जाना आपका भाई रहा, वज़ीर आला वो रहा, फिर वज़ीर आज़म बना, फिर आप वज़ीर आला बने, फिर अब आप वज़ीर आज़म हैं। तो अभी आप कहते हैं तो हमें इंशाल्लाह आगे 5 साल मिले तो हम मुल्क को जो है वो तरक्की की तरफ ले जाएंगे। 150 वाली चीज़ 300 पे करके तो आप तरक्की की तरफ लेके जा रहे हैं। आप तो आए थे कि डॉलर हम 100 बल्कि 80 रुपये पे ले आएंगे, वही डॉलर 300 पे पहुंच गया। अभी तक उसकी उड़ान कंट्रोल में नहीं हो रही, कोई मुल्क आपको कर्जा नहीं दे रहा, यहाँ तक कि अपनी सारी शर्तें मनवाने के बावजूद IMF आपको कर्जा नहीं दे रही। तो आप तो तजर्बाकार टीम थे, आपके पास तो तजर्बाकारों का टोला था, स्पेशल तैयारे में आप लेकर आए थे।
ساگڈار صاحب کو، ان کو عدالت کی طرف سے ریلیف ملا، پھر ان کو آپ نے پرانی ادائیگیاں کی، ان کو سینیٹر کا حلف اٹھوایا، ان کو وزارت خزانہ سونپی، اور انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ تو یہ سب کہتے ہیں جی یہ خان صاحب نے کر دیا، خان صاحب نے کر دیا۔ اسی قومی خزانے کے ساتھ لنگر خانے چل رہے تھے، صحت کارڈ چل رہا تھا، اس کے بعد پناہ گاہیں چل رہی تھی، گرین منصوبے بن رہے تھے گرین لینڈ کے، احساس پروگرام چل رہا تھا، سبسڈی مل رہی تھی، نئی یونیورسٹیاں کالجز بن رہے تھے، پی آئی اے کا خسارہ ختم تھا، پاکستان پوسٹ کا خسارہ ختم تھا، پاکستان سٹیل مل کا خسارہ ختم تھا۔ اسی معاشیت کے ساتھ 22 ارب ڈالر کے ریزرو تھے، آپ 18 ارب ڈالر مانے ہیں، چلو 18 ارب ڈالر کے ریزرو تھے، تو یہ سب کچھ مینج کر رہا تھا وہ۔ تو اگر آپ نے پھر کیوں ڈوبتی گنگا میں آپ نے ہاتھ دھونے کا سوچا ہے؟ آپ تو ملک کو صحیح کرنے آئے تھے۔ وہ آپ کا ایک سینیٹر تھا، وہ وزیر تھا جو کہہ رہا تھا کہ ہم ملک کو صحیح کرنے نہیں آئے، ہم مہنگائی ختم کرنے نہیں آئے، ہم عمران خان سے جان چھڑوانے آئے ہیں۔ تو آپ اپنی جان چھڑوانے آئے تھے، عوام تو اس سے خوش تھی، بلکہ عوام بھی اسی لائق تھی اگر دیکھا جائے۔ 100 کی چیز 200 میں بیچتے تھے اور مذاقیہ طور پہ کہتے تھے کہ تبدیلی آ گئی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اٹھائے وہی چور ڈاکو ان پر مسلط کیے، اب یہ رو رہے ہیں اور چپ کروانے والا نہیں ہے کوئی۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں جی ہمارے سینئر صحافی ہیں حامد میر صاحب، انہوں نے ظہور النساء میڈم ہیں ان کو انٹرویو دیا، تو انہوں نے اس میں یہ انکشافات کیے کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا تھا اس کے پیچھے جنرل باجوہ صاحب تھے۔ یہ ان کے انکشافات ہیں کہ وہ مودی کو بلانا چاہتے تھے اس طرح، وہ آپ سب نے انٹرویو دیکھا ہوگا۔ لیکن انہی صحافیوں سے میرا سوال ہے کہ ملک کوئی بھی ملک ہے، آرمی کے بغیر نہیں ہے، وہ آرمی کے بغیر نہیں وہ رہ سکتا۔ آپ لیبیا چلے جائیں، فلسطین چلے جائیں، عراق چلے جائیں، برما چلے جائیں، شام چلے جائیں، کیا ہوا؟ آرمی میں انہوں نے اپنی آرمی کے خلاف ہوئے تھے، اب وہی اسرائیلی گھر میں گھس کے مار رہے ہیں۔ اگر ان کی آرمی ہوتی ان کو اتنی پروٹیکٹ تو کرتی۔ آرمی کے خلاف عوام کو نہ کریں، کیوں؟ ملک ہے تو خان صاحب ہے، ملک ہے تو نواز شریف صاحب ہے، ملک ہے تو شہباز شریف صاحب ہے، ملک ہے تو زرداری صاحب ہے۔ تو ملک کن کی وجہ سے؟ جنہوں نے ان کی حفاظت کا ذمہ اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہوا ہے، ہماری پاک آرمی نے۔ روز ہمارے سینکڑوں ہزاروں سپاہی شہید ہوتے ہیں، سردی ہو گرمی ہو وہ بارڈر پہ ڈیوٹی دیتے ہیں، وہ بھی کسی ماں کے بیٹے ہیں۔ آپ سے یہ اپیل ہے کہ آپ آرمی کو عوام کے خلاف نہ کریں، یا عوام کو آرمی کے خلاف نہ کریں، کیونکہ آپ یہ دیکھیں جو حصہ لیتے ہیں، کردار ادا کرتے ہیں سیاست میں، وہ سپاہی نہیں ہے جو بارڈروں پہ کھڑے ہوئے ہیں، وہ تو اپنی وہی بیچارے ان کے گھر جا کے دیکھ لیں، وہی ہیں جو سارا دن 24 48 گھنٹے وہاں پہ ڈیوٹی دیتے ہیں۔ سیلاب آ جائے وہ پہنچتے ہیں، کہیں پہ آگ لگ جائے وہ پہنچتے ہیں، سیکیورٹی کے معاملات ہو وہ پہنچتے ہیں۔ تو وہ انشاءاللہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دلوں میں ان کے لیے بہت عزت ہے، وہ انشاءاللہ کبھی کم نہیں ہوگی، کیونکہ ہم نے پاکستان کو برما، فلسطین، لیبیا، شام، کشمیر اس طرح نہیں بننے دینا، کیونکہ ملک ہے تو سیاست ہے۔ تو آج کے ولاگ میں اتنا ہی، کل انشاءاللہ نئے ولاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بھرپور خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔